अस्सलाम वालेकुम। आज प्रोग्राम विरसा की एक और किस्त लेकर मैं नवीद अहमद आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। विरसा एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें हमने कोशिश की है कि आपको मुसलमान साइंसदानों के कारनामों से रोशनास कराया जाए और ये बताया जाए कि मुसलमान साइंसदानों की जो भी थ्योरीज थी उनकी बुनियाद पर आज मगरब तरक्की कर चुका है। ये कमरे वाकया है कि साइंस किसी खास कौम की जागीर नहीं, जो भी कौम अपने ज़माने में आई उन्होंने अपनी हैसियत के मुताबिक इसमें कामयाबी हासिल की। लेकिन दूसरी तरफ ये भी हकीकत है कि अगर मुसलमानों ने अपने उरूज के ज़माने में साइंस पर काम ना किया होता और इसको किताबें लिखकर अगली नस्लों तक ना पहुंचाया होता तो आज मगरब भी अपनी डार्क एज यानी दौरे जहालत से गुजर रहा होता। हमेशा की तरह आज भी एक अजीम मुसलमान साइंसदान पर प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। प्रोग्राम में मेरे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे अब्दुल वासे और नबील अहमद। आज का प्रोग्राम जिस अजीम मुसलमान साइंसदान पर है उनका नाम मूसा अल-ख्वारिज्मी था, जिन्होंने रियाजी की शाख अलजबरा की बुनियाद रखी। मैथमेटिक्स को यानी रियाजी को मदर ऑफ ऑल द साइंसेस कहा जाता है, यानी कि बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री तीनों इसी पर बेस करते हैं और अलजबरा का मेथड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का एक नहायत आसान तरीका है। अब मैं नबील अहमद से कहूंगा कि वो हमें मूसा अल-ख्वारिज्मी के हालात ज़िंदगी के मुतालिक बताएं। मोहम्मद इब्ने मूसा अल-ख्वारिज्मी एक फारसी ख़ानदान में पैदा हुए। वो सल्तनत फारस के इलाके खीवा में 780 ईस्वी में पैदा हुए। ये इलाका आजकल उज़्बेकिस्तान में आता है। खीवा का खूबसूरत शहर एक नखलिस्तान पर बसा हुआ है। अफसोस की बात यह है कि अल-ख्वारिज्मी के मुतल्लिक की ज़ाती ज़िंदगी के मुतल्लिक हम तक तारीख से बहुत कम मालूमात पहुंची हैं। सल्तनत फारस में इस्लामी हुकूमत कायम होने के बाद इस्लामी सल्तनत सहारा से लेकर हिंदुस्तान तक फैल गई और दरियाए दजला पर वाक़ बगदाद इसका दारुल हुकूमत मुकर्रर हुआ। बगदाद उस ज़माने में साइंस और तिजारत में दुनिया का मरकज़ बन गया और दुनिया के दूर दराज इलाकों मसलन हिंदुस्तान और चीन से साइंसदान और ताजिर इधर का रुख करने लगे। लिहाजा इस शहर में एक इल्म दोस्त और तरक्की पसंद तबका पैदा हो गया। इस्लामी अहद ज़र्री में जगह जगह बैतुल बजूतुल हिकमा कायम हो चुके थे और इल्म के प्यासों को इससे बढ़कर कुछ नहीं चाहिए था। अल-ख्वारिज्मी भी बगदाद में अल-मामून के कायम करदा एक बैतुल हिकमा से मुंसलिक हो गए और इधर ही उन्होंने अपनी साइंस और रियाजी में तालीम हासिल की और साथ साथ वो अपनी पेशा वाराना खिदमात भी सर अंजाम देते रहे। अल-ख्वारिज्मी ने अपना ज़्यादातर साइंसी काम 20 बरस के अंदर किया है, जिनका आगाज 813 ईस्वी से होता है और इस काम की तासीर इतनी गहरी थी कि इसके आसार हमें आज भी मगरबी ज़ुबानों में मिलते हैं। यहाँ पर मैं ये बताता चलूँ कि एक मशहूर शख्सियत इब्न नादिम की एक अनोखी किताब है जिसका नाम है अल-फहरिस्त, जिसमें उन्होंने तमाम अरबी कुतुब की एक फहरिस्त बनाने की कोशिश की है और इस किताब में उन्होंने अल-ख्वारिज्मी की एक मुख्तसर सवाने पेश की है और उनकी कुतुब की फहरिस्त भी दी है। अल-ख्वारिज्मी ने 850 ईस्वी में वफात पाई। हकीकत यह है कि आज के दौर की तहजीब, तमद्दुन और तरक्की बगैर इस अजीम शख्सियत के बहुत ज़्यादा ताखीर का शिकार होती। अब हम इस अजीम आलिम के इल्मी कारनामों को जानने के लिए चलते हैं अब्दुल वासे की जानिब। शुक्रिया नबी। बाकी मुसलमान साइंसदानों की तरह अल-ख्वारिज्मी ने भी साइंस के बेशुमार शोबों में काम किया। आपकी शोहरत आपके रियाजी के काम की बदौलत है, लेकिन आपके तहकीक का दायरा नहायत वसी था। आपने रियाजी से लेकर जियोग्राफिया और इल्म फलकियात से लेकर कार्टोग्राफी तक बेशुमार कारहाए नुमाया सर अंजाम दिए। मैं यहाँ इस बात की वजाहत करता चलूँ कि आपने जिन किताबों को लिखा उनकी तादाद 1000 से भी ज़्यादा है और उनमें से तकरीबन 800 के करीब सिर्फ रियाजी के मजामीन पर है। अब मैं शोबों के लिहाज से आपके कारनामों का एक मुख्तसर सी फहरिस्त पेश करता हूँ। आपका सबसे अहम काम रियाजी में था। रियाजी में आपको अलजेब्रा के मौजद या बानी के तौर पर याद किया जाता है और ये बिला शुबा एक हकीकत है
کہ الجبرا کا لفظ آپ کی کتاب الجبر والمقابلہ کے نام سے ہی ماخوذ ہے. اس کتاب میں آپ نے نہ صرف الجبرا کے کچھ سنہری اصول پیش کیے بلکہ کس طرح ریاضی اور الجبرا کو ایک انسان اپنی زندگی میں استعمال کر سکتا ہے اس کے بارے میں بھی بتایا. یعنی کہ کس طرح ایک فلسفر یا ایک اکانومسٹ یا پھر ایک ڈاکٹر اپنی فیلڈ میں میتھ ریاضی یا پھر الجبرا کو استعمال کر کے اپنے لیے آسانی بھی پیدا کر سکتا ہے اور اس کے علاوہ اپنے کام کو بہتر بھی بنا سکتا ہے. اس کے علاوہ الخوارزمی کا ایک اہم ترین کام یہ تھا کہ آپ نے تب رائج رومن نیومرلز کی جگہ انڈین نیومرلز متعارف کروائے. اسی بدولت آج تک بھی انڈین نیومرلز کو عربک نیومرلز کہہ کر بھی یاد کیا جاتا ہے اور ان کے تعارف کے بغیر ریاضی میں معمولی سی ترقی بھی ناممکن تھی. یوں تو الخوارزمی کے بے شمار کام ہیں ریاضی کے لیے لیکن ایک ان کا نہایت عظیم کارنامہ یہ تھا کہ وہ الجبرا کے ساتھ ساتھ الگوریتمز کے بھی بانی تھے. یعنی کس طرح ایک میتھمیٹیکل پرابلم کو مرحلہ در مرحلہ حل کیا جاتا ہے اور آج کل کمپیوٹر پروگرامنگ میں انہی الگوریتمز کی ایک ایڈوانس قسم استعمال ہوتی ہے. اور جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم ایک کمپیوٹر لیب میں کھڑے ہیں اور یا جو بھی کمپیوٹر پڑھا ہے اس کے اندر کچھ نہ کچھ حصہ الخوارزمی کی تحقیق کا بھی ہے اس کی سافٹ ویئر میں اور اس کے چلانے میں. ریاضی میں آپ نے سائن اور کوسائن کے فنکشنز بھی متعارف کروائے اور اس کے علاوہ آپ نے بے شمار ایکویشنز کو سالو کرنے کا طریقہ بھی پیش کیا. یہ تو ہوا الخوارزمی کی ریاضی کے لیے خدمات کا تذکرہ. اس کے علاوہ الخوارزمی نے ایسٹرانومی میں بھی بے شمار کام کیا یعنی علم فلکیات میں. آپ نے تب ہندوؤں میں رائج ایک طریقے جس کو سندھ ہند کے نام سے یاد کیا جاتا ہے اس کو عرب میں متعارف کروایا. آپ نے اسی طریقے کو استعمال کر کے 116 ٹیبلز تیار کیے اور ان ٹیبلز میں ہمارے تک بے شمار معلومات پہنچائیں. نہ صرف یہ بلکہ آپ نے ایسٹرانومی پر بے شمار کتب لکھی جن کے ذریعے یہ علم اگلی نسل تک پہنچا. ایسٹرانومی کے علاوہ آپ کا کام جیوگرافیا میں بھی بہت زیادہ ہے. آپ نے دنیا میں پہلی دفعہ زمین کو مختلف حلقوں میں بانٹا. آپ نے موسم کی بنیاد میں دنیا کو مختلف حصوں میں بھی بانٹا اور آج کل کے سائنسدان اس بات کو سمجھتے ہیں کہ جو دنیا کو آج کل ٹائم زونز میں بانٹا جا رہا ہے وہ اسی تحقیق کی ایک ترقی یافتہ شکل ہے. اس مختصر سے پروگرام میں الخوارزمی کے تمام کارناموں کا ذکر تو ناممکن ہے لیکن میں چند اور ان کے خدمات کا ذکر کرتا ہوں. اس کے علاوہ انہوں نے یہودیوں کے کیلنڈر کا بھی بغور مطالعہ کیا. بے شمار اسٹرلوبس یا اسٹرلاب بنانے کا طریقہ بھی ہمیں بتایا اور اس کے علاوہ بے شمار اور بھی علوم و فنون پر کتب لکھی. امید ہے آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا. ہمیں اپنی فیڈ بیک سے ضرور مطلع کیجیے. اگر آپ کے مسلمان سائنسدانوں کے کام اور حالات زندگی کے متعلق کوئی سوالات ہیں تو آپ وہ بھی ہمیں سینڈ کریں, ہم ضرور آپ کو جواب دیں گے. ہمارا ای میل آئی ڈی ہے pakistan@mta.tv. میں ایک بار پھر ریپیٹ کر دوں, pakistan@mta.tv. انشاءاللہ جلد ہی حاضر ہوں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے نوید احمد اور میرے دوستوں عبد الواسع اور نبیل احمد کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.